भारत दूसरी बार T20 का आलमी चैंपियन बन गया। फाइनल में जनूबी अफ्रीका एक बार फिर चौंक कर गई। सनसनीखेज मुकाबले के बाद जनूबी अफ्रीका को 7 रन से शिकस्त। भारत ने 17 साल बाद T20 का टाइटल जीता। 176 रन के जवाब में प्रोटीज 169 रन ही बना सके। हेनरिक क्लासन के 27 गेंदों पर 52 रन की इनिंग्स पर भी रायगा। एक वक्त में मैच जनूबी अफ्रीका के हाथ में आया। पांड्या ने क्लासन को आउट करके मैच का पांसा पलट दिया। आखिरी ओवर की पहली गेंद पर मिलर ने ऊंचा शॉट खेला, मगर सूर्या कुमार ने यकीनी छक्के को कैच में बदलकर मैच अपने हाथ में कर लिया। पांड्या ने बेहतरीन ओवर करवा के टीम को जितवा दिया। जीत पर भारतीय शहरियों ने सड़कों पर खुद जश्न मनाया। PWD की तहलील से मुतालिक वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास। पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट की तहलील के बाद मुतबादिल से मुतालिक कमेटी की सिफारिशात पेश। वज़ीर आज़म की PWD की तहलील का अमल फौरी शुरू करने की हिदायत। शहबाज शरीफ कहते हैं मुलाजमीन के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। PWD के तहत जारी मनसूबों को मुतालिका वफाकी और सूबाई इदारों से मुकम्मल कराया जाए। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम फौज की नहीं, हुकूमत की ज़रूरत है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का BBC को इंटरव्यू। कहते हैं माजी के ऑपरेशन के बाद तवक्को नहीं थी दहशतगर्दी बढ़ जाएगी। अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन हुकूमत की जिम्मेदारी है। ऑपरेशन पर सियासी जमातों और कबायली अमादीन से मुशावरत करेंगे। कबायली इलाकों की तरक्की के लिए मुख्तस रकम और मनसूबाबंदी में कोताही की गई। एपेक्स कमेटी मीटिंग में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कोई इख्तलाफ नहीं किया। बानी PTI की रिहाई से हुकूमत को कोई खतरा नहीं होगा। हुक्मरान मुस्तक़बिल के बारे में अंधे होकर फैसले कर रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान का ख्वाजा आसिफ के बयान पर रद्द-ए-अमल। बोले हमारी आंखें बंद हैं, इसको हम हुब्बुल वतनी कहकर मुल्क को क्या देना चाहते हैं। ये अंदाज दो मुल्कों के दरमियान बेहतर ताल्लुकात की अलामत नहीं है। हमारे पास बेहतर ताल्लुकात की तरफ जाने के रास्ते हैं। दूसरी जानिब फजलुर रहमान की ज़ेर सदारत JUI के मजलिस शूरा का इजलास भी जारी। अदालती फैसले की गलत तशरीह से बड़ी जमात को इंतखाबी अमल से निकाला गया। मखसूस नशिस्तों के केस में जस्टिस अतम मिनल्लाह का इजाफी नोट लिखा। इलेक्शन कमीशन ने तस्लीम किया। एक बड़ी जमात को सुप्रीम कोर्ट फैसले की रोशनी में नाअहल करार दिया गया। सुप्रीम कोर्ट का फैसला किसी जमात की नाअहली के लिए नहीं था। इलेक्शन कमीशन के वकील ने इंतखाबात की शफाफियत पर संगीन सवालात उठा दिए। दूसरी जानिब PTI की इंतखाबी निशान वापस लेने के लिए नजरसानी दरख्वास्त जल्द फुल कोर्ट में मुकर्रर करने की सदा। सुप्रीम कोर्ट में फैसल वावडा के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई का केस। जस्टिस अतम मिनल्लाह ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को खत लिख दिया। जस्टिस अतम मिनल्लाह का खत में कहना है फैसल वावडा के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करने का मैंने नहीं कहा था। तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए कोई शिकायत दायर की, ना ही मुझसे मुशावरत की गई। तौहीन अदालत के मामले पर मौक़िफ़ मेरे अदालती फैसलों से वाज़ेह है। वज़ीर आज़म एजेंसियों को हिदायत दें वो किसी जज या अमले से रब्ता न करें। लाहौर हाई कोर्ट ने अदलिया में मुदाखलत रोकने के लिए 5 मुताती SOPs जारी कर दिए। जस्टिस शाहिद करीम की तरफ से अबूरी हुक्मनामा जारी। कहा IG पंजाब भी मातहत अफसरों को अदलिया में मुदाखलत से रोकें। इंसदादी दहशतगर्दी अदालतों के जज अपने मोबाइल फ़ोन पर हर कॉल रिकॉर्ड करें। ADC अदालतें 9 मई के तमाम मुकदमात का तरजीही बुनियादों पर फैसला करें। आईन और कानून में कोई खामी नहीं, मसला कानून के दुरुस्त इत्तलाक़ और अमल दरामद न होने का है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का तकरीब से खिताब। कहते हैं इंसाफ के बगैर कोई मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता। हर शोबे में ख़वातीन की शमूलियत को यकीनी बनाया जाए। असेंबली में मखसूस नशिस्तों वाली कई ख़वातीन की कारकर्दगी मर्दों से बेहतर होती है। गलत का गलत तर्जुमा करके इज़्ज़त का नाम दिया जाता है, जो तकब्बुर की निशानी है। बानी PTI के बगैर पार्टी कुछ भी नहीं। बानी PTI को बताकर पार्टी छोड़ी थी, अब वापस लें या ना लें वो पार्टी के साथ रहेंगे। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं बताया गया है रऊफ हसन माहाना 5 लाख तनख्वाह पर PTI की तर्जुमानी कर रहे हैं। रऊफ हसन, हामिद खान, शबरी फराज कभी काउंसिलर का इलेक्शन भी नहीं जीत सके। अपोजिशन लीडर शरीफ आदमी है, दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकते। शानदाना गुलजार बहनों की तरह हैं, कोई बात नहीं करना चाहते। शबरी फराज कहते हैं एहतजाज का रास्ता इख्तियार नहीं करेंगे।
پارٹی میں دھڑے بندی پر بانی پی ٹی آئی کو بھی تشویش، دھڑے بندی اور فارورڈ بلاک کے ارکان کے نام مانگ لیے، پارٹی ڈسپلن کے مسلسل خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی ہدایت، ارکان کو پارٹی ڈسپلن پر سختی سے عمل درآمد کے لیے کہہ دیا گیا، آئندہ ملاقات میں سینٹ اور قومی اسمبلی میں فارورڈ بلاک میں ملوث ارکان کے نام پیش کرنے کی ہدایت۔ پی ٹی آئی دور میں مجھے نون لیگ چھوڑنے پر رہائی کی پیشکش کی گئی، مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما حنیف عباسی کی پروگرام جواب دو میں بات چیت، بولے جب انہیں سزا سنائی گئی وہ جیل میں تھے، جیل میں ہی انہیں پارٹی چھوڑنے کے بدلے مقدمات ختم کرنے کی پیشکش کی گئی، انہیں کہا گیا وہ بس نون لیگ کو چھوڑ دیں اور بانی پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھ جائیں، انہوں نے مسلم لیگ نون چھوڑنے سے انکار کر دیا۔ پاکستان کے بجٹ اور آئی ایم ایف سے متعلق افواہیں بے بنیاد ہیں، سینیٹر فیصل وابرا کا ٹویٹ، کہا پروپیگنڈا اور افواہوں سے پاکستان کو نقصان پہنچانے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی، انتشاری ٹولے منصوبہ سازوں اور سہولت کاری کرنے والوں کے گرد گھیرا تنگ ہوگا۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس ضمنی بجٹ کثرت رائے سے منظور، اجلاس کے آغاز میں اسپیکر نے 11 ارکان کی معطلی کا آرڈر سنایا، اسپیکر کا ایوان کا ماحول خوشگوار رکھنے کے لیے ایتھکس کمیٹی بنانے کا اعلان بھی۔ ملک احمد خان نے میڈیا سے گفتگو میں کہا ایوان میں ان کی موجودگی میں گالیاں دی گئیں، ایوان کا ماحول خراب نہیں ہونے دیں گے۔ پنجاب اسمبلی کے 11 ارکان کی معطلی کے خلاف اپوزیشن کا احتجاج، واک آؤٹ کرتے ہوئے اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا، حکومتی ارکان کی بھی نعرے بازی، اپوزیشن ارکان کو خطاب کرنے نہیں دیا، اپوزیشن ارکان نے اسمبلی کے گیٹ کے باہر دھرنا بھی دیا۔ اپوزیشن لیڈر احمد خان بچر کہتے ہیں کسی اپوزیشن رکن نے گالی نہیں دی، رانا شہباز بولے ان کا گالی دینا ثابت ہوا تو سیٹ چھوڑ دیں گے۔ قومی اسمبلی کے بعد پنجاب اسمبلی میں بھی امریکی قرارداد کے خلاف قرارداد منظور، قرارداد حکومتی رکن احسن رضا خان نے پیش کی، کہا گیا امریکی قرارداد یہودی سازش کا حصہ ہے، قرارداد ملک کی عدم استحکام کے لیے لائی گئی، امریکی قرارداد پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت ہے، پاکستان کے عام انتخابات کو قرارداد کے ذریعے متنازع بنانے کی کوشش کی گئی۔ سندھ حکومت کی اگست 2023 کے اشتہارات کے مطابق 54,000 بھرتیاں کالعدم قرار، سندھ ہائی کورٹ نے ایم کیو ایم کی درخواستوں پر فیصلہ سنا دیا، کہا مستقبل میں واک ان انٹرویو کی بنیاد پر بھرتیاں نہیں کی جائیں گی، سندھ حکومت قوانین کے مطابق نئی بھرتیاں یقینی بنائے، سندھ ہائی کورٹ میں گریڈ 15 تک کی بھرتیوں سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ سندھ حکومت سیلاب متاثرین کو گھر بنا کر دے رہی ہے، پریمیم نمبر پلیٹس دینے کا مقصد سیلاب متاثرین کی مدد کرنا ہے، سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کا تقریب سے خطاب، بولے نیلامی سے جمع ہونے والے پیسے سیلاب زدگان کے گھروں کے لیے دیے جائیں گے، تقریب کا مقصد ایلیٹ کلاس کو پروموٹ کرنا نہیں ہے، متحدہ عرب امارات میں $14 ملین کی نمبر پلیٹ نیلام ہوئی۔ حکومت پنجاب نے گاڑیوں کے سالانہ ٹوکن ٹیکس میں اضافہ کر دیا، اضافہ موجودہ بجٹ کے فائنانس بل میں منظور کر لیا گیا، سالانہ ٹوکن ٹیکس اب گاڑی کی سی سی کے بجائے انوائس ویلیو پر عائد ہوگا، 1000 سی سی اور بڑی گاڑیوں کے انوائس قیمت پر 0.2% سالانہ ٹوکن ٹیکس عائد، 2000 سی سی سے بڑی گاڑیوں پر 0.3% سالانہ ٹوکن ٹیکس ہوگا، 1000 سی سی تک لائف ٹائم ٹوکن ٹیکس 15,000 سے بڑھا کر 20,000 روپے کر دیا گیا۔ ہر شہر، علاقے اور تاریخی عمارات کے قدیمی نام بحال کرنے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ مریم نواز اور مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، مری ڈیولپمنٹ پلان کی منظوری، تعمیر و ترقی، تزئین و آرائش، بحالی اور ٹرانسپورٹ کے منصوبے شامل، راولپنڈی تا مری ٹورسٹ گلاس ٹرین پروجیکٹ کی منظوری بھی دی گئی، مال روڈ پر قدرتی مناظر میں حائل بلند ہوٹل بلڈنگ کو گرانے کا فیصلہ کیا گیا۔ پری مونسون بارشوں کا آغاز، گرمی کی طویل لہر کا خاتمہ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے بعد بادلوں کی پنجاب میں انٹری، لاہور، سیالکوٹ، حافظ آباد، کرک اور دیگر علاقوں میں تیز بارش، لاہور میں موسلادھار بارش کے ساتھ کئی علاقوں میں ژالہ باری بھی ہوئی، سڑکوں اور گلیوں میں پانی جمع، گرمی کی شدت میں کمی، بجلی کی فراہمی کا نظام متاثر۔
कराची दिन भर शदीद गर्मी की लपेट में रहा। दिन में शहर का पारा 37 डिग्री तक पहुंच गया। गर्मी की शिद्दत 42 डिग्री तक महसूस की गई। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज कहते हैं गर्म और मरतूब हवा के बायस गर्मी की शिद्दत में इजाफा हुआ। हवा के दबाव की वजह से कराची में तेज बारिश का इम्कान नहीं है। कल शाम तक गर्मी की शिद्दत में कमी का इम्कान है। कराची में हीट स्ट्रोक केसेस में इजाफा। 24 घंटों में 9 अफराद दम तोड़ गए। हीट स्ट्रोक से अमवात की मजमूई तादाद 26 हो गई। महकमा सेहत सिंध के मुताबिक हीट स्ट्रोक से मुतासरा 209 अफराद मुख्तलिफ अस्पतालों में दाखिल किए गए। दूसरी जानिब कराची के कब्रिस्तानों में रवा माह 1817 अफराद की तदफीन की गई। KMC के महकमा अमवात और कब्रिस्तान ने अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। हैदराबाद में मकान पर कब्जे के लिए माँ बेटी को कमरे में बंद करके दीवार चुन दी गई। पुलिस की कार्रवाई, दीवार तोड़कर माँ बेटी को बाजियाब कराया गया। पुलिस के मुताबिक माँ बेटी 24 घंटे तक कमरे में कैद रहीं। वाक़े का मुकदमा दर्ज, मुलजिम वसीम गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक मुलजिम वसीम मुतासरा खातून के मरहूम शौहर के कज़न सुहेल का बरादर निस्बती है। नामजद दीगर